जंगल में बारिशें शुरू हुए कई रोज़ गुजर चुके थे। सावन में बारिशें तो हर साल ही हुआ करती थी, लेकिन अब की बार तो बारिशें रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। लंबा अरसा बारिशें चलने की वजह से तमाम परिंदों के घर दाना तकरीबन ख़त्म हो चुका था, लेकिन ऐसे हालात में रानू चिड़िया को कोई फिक्र ना थी और वो अपने घर में महफूज और मुतमईन थी। बच्चों, तुम मुझसे रोज़ पूछा करते थे ना कि मामा तुम इतना दाना क्यों इकट्ठा कर रही हो। अब देख रहे हो ना, बारिशें रुकने का नाम ही नहीं ले रही, लेकिन हमारे घर में इतना दाना है कि हम अपने ये बुरे वक्त और बारिशों के दिन आराम से अपने घोंसले में बैठकर गुजार सकें। बेटा, हमें अपनी ज़िंदगी में जब भी अच्छा वक्त हो तो बुरे वक्त के लिए तैयार रहना चाहिए और उसको अपने जहन में रखना चाहिए। हमेशा अपने बुरे वक्त के लिए मेहनत करनी चाहिए, ताकि जब भी बारिशें हों, बुरा वक्त हो या सूखे का समय आ जाए तो हम कभी भी किसी के मोहताज ना हों। जी मामा, आप सही कह रही हैं। अगर आपने उस वक्त मेहनत ना की होती तो आज हम परिंदों के मोहताज होते, और जंगल के परिंदे तो वैसे ही बहुत गरीब और परेशान हैं। दाना ना मिलने की वजह से वो बहुत मुश्किल में हैं, तो वो हमारी मदद कहाँ से कर पाते। हाँ मेरे बच्चों, हमें ज़िंदगी में हमेशा खुद मेहनत करनी होती है, अपने दम पर आगे बढ़ना होता है और दूसरे लोगों की मोहताजी से बचना होता है। तभी हम अपनी ज़िंदगी पुरसकून और अच्छे तरीके से गुजार सकते हैं। कालू, घोंसला टूट गया है। देखो, जगह जगह से टूट रहा है घोंसला। बारिश के पानी से तो और ज़्यादा गल गया हमारा घोंसला। रानू चिड़िया ने तुम्हें हफ्ता पहले बारिशें होने से बता दिया था कि जंगल में बारिशें होने वाली हैं। तुम अपने घोंसले को मजबूत बना लो और अपने लिए दाना भी इकट्ठा कर लो, लेकिन मजाल है तुम्हारे कान में जूं भी रेंगी हो, तुम्हें तो ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा। अब हम क्या करें? बच्चे भूखे हैं, दाना मांग रहे हैं। तुम जाओ और रानू चिड़िया से दाना लेकर आओ। मुझे पता है वो चिड़िया हमारी मदद ज़रूर कर देगी। और फिर कालू कौवा अपना वही मुंह लेकर रानू चिड़िया की तरफ चला जाता है। चिड़िया आपी, मेरी सुंदर चिड़िया आपी, दरवाज़ा तो खोलो। मैं तुम्हारा कालू कौवा भैया हूँ, मेरी मदद करो। मैं तुम्हारे पास बहुत अहम मसला लेकर आया हूँ। मुझे तुम्हारा सब पता है कि तुम कौन सा अहम मसला लेकर आए हो। कालू कौवे, अब मुझे अगर तुम्हारे बच्चों का ख्याल ना होता तो मैं तुम्हारी मदद कभी भी ना करती, और तुम तो इस लायक हो भी नहीं कि तुम्हारी मदद की जाए। और फिर रानू चिड़िया कालू कौवे को दाना दे देती है। रानू चिड़िया मन ही मन में यही सोच रही थी कि कालू कौवा कभी नहीं सुधरेगा। बहुत मगरूर है ये चिड़िया, चंद दाने क्या दे दिए, मुझे भाषण ही सुनाने लग गई। क्या कह रही थी ये चिड़िया? यही कि तुम कोई काम नहीं करते, अच्छे वक्त में बुरे वक्त का ख्याल नहीं रखते, और जब बारिशें हो, सूखे का समय आए या बुरा वक्त आ जाए तो तुम ऐसे ही मांग तांग कर गुजारा करते हो। तुम छोड़ो इसकी बातें, तो 4 दिन की ही तो बात है। जब बारिशें रुक जाएंगी तो कौन पूछेगा इस चिड़िया को। और फिर कालू कौवा, गोरी कवि दाना खाकर और अपने बच्चों को खिलाकर सो जाते हैं। उनका घोंसला पूरी तरह से टूट चुका था और उनके बच्चे भी बारिश में ही पड़े हुए थे। पूरी रात ऐसे ही गुजर जाती है। जंगल में बारिश लगातार हो रही थी और पूरी रात बारिश नहीं रुकती। अगले ही दिन सुबह सुबह गोरी कवि कालू कवि से दोबारा कहती है, कालू, बच्चे भूखे हैं और फिर से कुछ मांग रहे हैं। तुम जाओ दोबारा चिड़िया के पास और उससे कहो हमें दाना दे दे। मुझे पता है ये चिड़िया हमारी मदद ज़रूर करेगी। नाना नहीं, मैं नहीं जाऊंगा गोरी, बहुत बातें सुनाती है ये मगरूर चिड़िया। क्या मतलब? अगर तुम नहीं जाओगे तो हम क्या खाएंगे, और बच्चों को भूखा मारना है क्या तुमने? अरे गोरी, क्या हो गया है? एक तो तुम भी ना बहुत टेंशन लेती और देती हो। मेरी बात तो सुन लो, मेरे पास एक आइडिया है। क्या आइडिया है कालू कौवे? अब ज़रूर तुम किसी और परिंदे के पास जाओगे,
اور تمہیں پتہ ہے رانو چڑیا کے علاوہ ہماری کوئی مدد نہیں کرے گا، اس لیے بہتر ہے کہ تم پہلے سیدھا رانو چڑیا کے پاس ہی جاؤ، ہمیں بہت بھوک لگی ہے۔ ارے گوری کیا ہو گیا ہے، تم بہت بے صبری ہو، میری بات تو سنو۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ہم جب رات گہری ہو جائے گی تو میں رانو چڑیا کے گھونسلے سے جمع کیا ہوا دانہ چرا لوں گا۔ ہاں یہ صحیح رہے گا کالو کوے، اس طرح اسے پتہ چلے گا کہ کیسے کسی مجبور پرندے کی مجبوری کو تانا مارتے ہیں۔ ہا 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 ہا، ارے گوری نالائق، تمہیں تو کوئی ڈائلاگ مارنا بھی نہیں آتا، بہت ہی نالائق رہی ہوگی تم اسکول لائف میں۔ خیر میرے تو قسمت ہی پھوٹی تھی جو میری تم سے شادی ہو گئی۔ ارے پیارے پتی جی، آپ بھی کن باتوں میں پڑ گئے ہیں، اب یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے، آپ جائیے، رات کافی گہری ہو چکی ہے، رانو چڑیا اور اس کے بچے سو گئے ہوں گے۔ ٹھیک ہے گوری، میں جا رہا ہوں، تم اپنا اور بچوں کا خیال رکھنا، میں بہت جلد واپس لوٹ آؤں گا۔ اور پھر کالو کوا تیز بارش میں رانو چڑیا کے گھر دانہ چرانے چلا جاتا ہے۔ رانو چڑیا اپنے گھونسلے میں اپنے بچوں کے ساتھ سو رہی تھی اور اس کے گھر میں ایک لائٹ آن تھی جو آگ سے جل رہی تھی۔ کالو کوا چپکے سے رانو چڑیا کے گھر کی کھڑکی میں سے اس کے گھونسلے میں گھس جاتا ہے اور اس کا سارا جمع کیا ہوا دانہ چرا کر جیسے ہی وہاں سے اڑنے لگتا ہے تو رانو چڑیا کے گھر میں پڑے دیے کی آگ کالو کوے کی پونچھ پر لگ جاتی ہے اور کالو کوا چلانے لگتا ہے، میری پونچھ، میری پونچھ، بچاؤ مجھے، بچاؤ میری پونچھ۔ اور اس طرح کالو کوے کی آہوزاری سے رانو چڑیا کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ کالو کوے یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تمہیں ذرا شرم نہیں آئی ایسا کام کرتے ہوئے؟ حالانکہ جب بھی تم بھوکے ہو، مجبور ہو یا پریشان ہو، میں ہمیشہ ہی تمہاری مدد کرتی ہوں، چاہے میرے اپنے پاس دانہ ہو یا نہ ہو، چاہے میرے بچے جتنے بھوکے ہوں، میں ہمیشہ تمہارا احساس کرتی ہوں، جب بھی برا وقت ہو تو میں تمہارا ساتھ دیتی ہوں۔ حالانکہ میں نے تمہیں بارشوں سے پہلے کہا بھی تھا کہ کالو کوے محنت کر لو، محنت کر لو، لیکن مجال ہے کہ تمہارے ماتھے پر ذرا بھی فرق پڑا ہو، تم ہمیشہ سے ایسے ہی تھے اور ہمیشہ ایسے رہو گے، لیکن پھر بھی میری اتنی مدد کرنے کے باوجود تم نے ایسا گھناؤنا اور گرا ہوا کام کیا۔ چڑیاپی میں شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دیجئے، بچے بھوکے تھے گھونسلے میں، اس لیے میں نے سوچا کہ مجھے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ کالو کوے تم یہ ساری بات کس منہ سے کر رہے ہو؟ اگر تمہیں اتنا ہی بچوں کا احساس ہوتا تو تم وقت پر محنت کر لیتے بجائے چوری کرنے کے۔ خیر یہ لو، لے جاؤ دانہ، اب اگر مجھے تمہارے بچوں کا خیال نہیں ہوتا نا تو میں کبھی تمہاری مدد نہ کرتی۔ اور پھر رانو چڑیا بجائے کالو کوے کو مزید ڈانٹنے یا برا بھلا کہنے کے اس کی مدد کر دیتی ہے۔ رانو چڑیا بہت اچھی تھی اور رحم دل تھی، وہ ہمیشہ ہی پرندوں کی مدد کیا کرتی تھی۔ کالو کوا وہ دانہ لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دیکھا پیارے بچوں، یہ کوا کبھی نہیں سدھرے گا اور نہ ہی کوئی نیک کام کرے گا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اپنے برے وقت کے لیے تیار رہنا چاہیے اور ہمیشہ دوسروں کی محتاجی سے بچنا چاہیے، جیسے رانو چڑیا ہمیشہ مدد کرتی اور اپنے بچوں اور اپنا پیٹ خود پالتی اور دوسروں کی بھی مدد کیا کرتی۔